अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं दिन भर मजदूरी करता थक जाता तो बीवी की तलब होने लगती, मगर वो मुझे करीब ना आने देती। तंग आकर मैंने दूसरी शादी की धमकी दी, लेकिन उस पर कोई असर ना हुआ। आखिरकार मैंने एक जवान लड़की से निकाह किया और उसे घर ले आया। ये देखकर मेरी बीवी जोर जोर से हंसने लगी और फिर ऐसी बात कही कि मेरे पाँव तले से जमीन निकल गई। रात के 2 बज रहे थे। पूरा दिन मजदूरी करने के बाद मैं गहरी नींद सोया था, मगर अचानक मुझे अपने कमरे में कुछ हलचल महसूस हुई थी, जिसके बायस मेरी आंख फौरन खुल गई थी। कमरे की लाइट जली हुई थी और मेरी बीवी कमरे में मौजूद नहीं थी। मैं फौरन परेशान होकर खड़ा हो गया। रात के 2 बज रहे थे। इस वक्त वो कहाँ जा सकती थी? मैं फौरन वॉशरूम की तरफ आया तो अंदर से वॉशरूम खाली था। मेरा दिल मजीद परेशान हो गया था। कुछ दिनों से जो हरकतें वो कर रही थी, उसके मुताबिक आधी रात को उसका घर से गायब होना खतरनाक था। मैं जैसे ही कमरे से बाहर आया, अगला लम्हा हैरान कर देने वाला था। किचन से खटपट की आवाजें आ रही थी। मैं दबे कदमों किचन के पास आया था और अगला लम्हा मजीद हैरान कर देने वाला था। वो चूल्हे के पास खड़ी कुछ जला रही थी। मैं फौरन बोला, मरियम, क्या कर रही हो ये? मेरी आवाज पर वो फौरन पलटी और मुझे देखते हुए बुरी तरह से घबरा गई थी। उसके चेहरे का रंग ही उड़ गया था। माथे पर पसीना, हाथों की कपकपाहट। न जाने क्यों मेरा दिल यकदम जोर जोर से धड़कने लगा था। मैं फौरन किचन में दाखिल हुआ था और जैसे ही मेरी नजर चूल्हे पर गई, न जाने क्यों मेरे दिमाग में कुछ खटका था। चूल्हे के करीब कुछ जले हुए कागज पड़े थे। मैं उसका बाजू थाम कर बोला, क्या जला रही थी तुम? क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में? जब अचानक उसने मुझसे हाथ छुड़ाया था और मुझे देखते हुए बोली, कुछ भी नहीं। हर वक्त क्या आप मेरी जासूसी में लगे रहते हैं? क्या सुकून से मैं इस घर में रह नहीं सकती? जबकि मैं उसको देखते हुए बोला, बेशक तुम सुकून से रह सकती हो, ये घर तुम्हारा ही है, लेकिन आधी रात को किचन में खड़े होकर कागज जलाना, ये कौन सी अक्लमंदी है? इस पर आप रोशनी डालना पसंद करेंगी? मेरी बात सुनकर उसने चूल्हा बंद किया था और मेरी बगल से निकलते हुए बोली, बिला वजह मेरे पीछे ना लगा करें। हर वक्त क्या कर रही हूँ, कहाँ बैठी हुई हूँ, किससे बात कर रही हूँ, इसकी टोक में लगे रहते हैं। खुदारा मुझे भी सुकून का सांस लेने दिया करें। औरत होना कोई जुर्म नहीं है। मैं आपकी गुलाम नहीं हूँ। जबकि मैं उसको देखता रह गया। शादी की दूसरी रात उसने बहुत प्यार से मुझसे कहा था कि हम औरतें मोहब्बत, मर्दों की खिदमत गुजारी के लिए ही इस दुनिया में आती हैं। अल्लाह ताला ने हमें मर्दों के लिए ही भेजा है। और आज इस बात ने न जाने क्यों मुझे अंदर से अजीब कैफियत में मुब्तला कर दिया था। वो किचन से अपने कमरे में चली गई थी। कुछ देर बाद मुझे होश आया था। मैंने कागज जो जल चुके थे उसको अपनी हथेली पर रखकर गौर से देखने लगा था, मगर उसमें कुछ भी ऐसा समझ नहीं आ रहा था जिसकी बुनियाद पर मैं उस पर शक करता। फिलहाल मैं अपना सर झटक कर खामोशी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। कमरे में दाखिल हुआ तो उसने कमरे की लाइट बंद की हुई थी और चादर सर तर टांग कर गहरी नींद में चली गई थी। मुझे उसका रवैया बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था। दिन ब दिन मुझसे बदजन होना, बदतमीजी करना, चीखना चिल्लाना, करीब आने पर रोना शुरू कर देना, उसकी अजीब कैफियत मुझे मजीद हैरान करती जा रही थी। और आज इस वाक़े ने तो मुझे मजीद परेशानी में मुब्तला कर दिया था। मैं दिल ही दिल में तय कर चुका था कि सुबह होते ही मैं उससे लाजमी इस बात पर तबसरा करूंगा। मैं ये बात जाने नहीं दूंगा कि आखिर रात के अंधेरे में वो किचन में कर क्या रही थी। ऐसा क्या था जो वो चूल्हे पर रख कर जला रही थी? क्या वो किसी का खत था या फिर कोई और चीज? फिलहाल मैं खामोशी से जाकर लेट गया, सो गया था, इस बात से बेखबर कि धीरे धीरे मेरी अपनी बीवी मेरे घर में ही रहते हुए मेरी काट कर रही है। अगली सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हुआ था। मैं फजर की अजान पर ही उठ जाता था, लेकिन आज हैरत की बात थी कि मेरी आंख सुबह सवेरे नहीं खुली थी।
बल्कि सुबह 9 बजे बीवी के उठाने पर ही खुली थी। मैं हड़बड़ा कर जागा था। सेठ ने कहा था कि सुबह सवेरे साइट पर पहुंचना है। मुझे उठाकर वो किचन में चली गई थी, जबकि मैं हड़बड़ी में फौरन वॉशरूम गया था। नहा धोकर मैं बाहर आया तो वो नाश्ता तैयार कर चुकी थी, मगर मैं काम से इतना लेट हो गया था कि नाश्ता करने का मेरे पास वक्त नहीं था। मैंने उसे बांधने का बोल दिया था और खुद बरामदे में लगे छोटे से शीशे में अपने बाल बनाने लगा था। अभी मैं कंघा शीशे के साथ रखता जब अचानक शीशे के पास कोई जली हुई सिगरेट पड़ी हुई थी। मैं हैरान रह गया, क्योंकि मैं सिगरेट नहीं पीता था। मैंने झुककर सिगरेट के वो छोटे छोटे कागज उठाए तो मेरी बीवी फौरन मेरे पास आ गई थी। मैं उसे कुछ पूछता इससे पहले ही वो मेरे हाथ से उन कागज को झाड़ते हुए बोली, कल काशिफ भाई आए थे, उन्होंने ही पी थी। पता नहीं उन्हें क्या हो गया है, आजकल सिगरेट पीना शुरू कर दी है। काशिफ मेरा सारा था, जबकि मैं उसको देखते हुए बोला, लेकिन काशिफ तो लाहौर गया हुआ है, वो हमारे घर कैसे आ सकता है? और बिना बताए वो क्यों आया था? तुमने मुझे रात को बताया भी नहीं, हालांकि मैंने तुमसे पूछा भी था कि दिन में कोई आया था, जबकि वो बुरी तरह घबरा गई थी और माथे पर आया हुआ पसीना साफ करके बोली, 10 बजने वाले हैं, आपको निकलना नहीं है क्या? आकर तफसील पूछ लेना। आप तो इस तरह मालूमात ले रहे हैं जैसे मैं कोई चोरी कर रही हूँ। काशिफ तो कब का घर वापस आ गया है। उसकी बात सुनकर मैंने उसके हाथ से खाना लिया था और सर हाँ में हिलाकर खामोशी से बाहर चला गया था। लेकिन न जाने क्यों मुझे मेरी बीवी की हरकतें मशकूक लग रही थी। मैंने एक नज़र अपनी बीवी पर डाली थी, जो शीशे के पास खड़ी अपना पसीना साफ कर रही थी। फिलहाल मैं खामोशी से घर से बाहर आ गया था, लेकिन दिल के अंदर भगदड़ मच गई थी। मैं फिलहाल तमाम बातों को भूलकर साइड की तरफ बढ़ा था, क्योंकि अगर काम था तभी मैं अपना घर चला सकता था। काम की जगह पर पहुंचा तो सेठ काफी गुस्सा हुआ था कि जो वक्त मैं तुम लोगों को बोलता हूँ तुम लोग सुनते क्यों नहीं हो। मगर थोड़ा बहुत सुनाकर उन्होंने छोड़ दिया था, क्योंकि मैं वक्त का काफी पाबंद इंसान था। चुपचाप मैं अपने काम में लग गया था, लेकिन दिमाग में बीवी की हरकतें ही चल रही थी। कुछ दिनों से उसका रवैया मेरे साथ काफी अजीब हो गया था। न वो मुझसे ज्यादा बात करती थी, न मेरे साथ बैठती थी और न ही साथ खाना खाती थी। जब भी मैं उसको साथ खाना खाने के लिए कहता था, हमेशा मुंह बनाकर कहती कि मैंने खा लिया है, हालांकि रोटी उसकी रखी ही होती थी। मगर जब उसे पसंद ही नहीं था तो मैंने भी कुछ वक्त बाद कहना ही छोड़ दिया था। मगर अब कुछ अजीब हरकतें होने लगी थी। जब भी मैं उसके करीब जाने की कोशिश करता था, वो मुझे धुतकार देती थी। कई एक बार हमारी इस बात को लेकर खूब लड़ाई भी हुई थी, मगर उसका कहना था कि वो उनसे बदजन हो रही है, वो भी इंसान थे, मगर उसको वक्त चाहिए और मैं फिलहाल उसको सिर्फ वक्त दे रहा था। मैं उसके साथ जबरदस्ती करके उसको अपना दुश्मन नहीं बनाना चाहता था कि लेकिन कल रात की मशकूक हरकत और आज सुबह इन सिगरेट का मिलना न जाने क्यों मुझे कुछ और इशारा दे रहा था, क्योंकि काशिफ सिगरेट नहीं पीता था। एक दफा हम दोनों एक केबिन पर खड़े कुछ सामान ले रहे थे, जब साथ में एक आदमी खड़े होकर सिगरेट पीने लगा था और काशिफ फौरन उसके पास से हट गया था, क्योंकि उसे सिगरेट से एलर्जी होती है। अगर वो सिगरेट की बदबू बर्दाश्त नहीं कर सकता तो फिर वो पी कैसे सकता था? ये बात मेरी समझ से बाहर थी। ये तो तय था, मेरी बीवी ने जो बात कही है वो झूठ पर मबनी है। मगर वो मुझसे झूठ क्यों कह रही है? और हमारे घर में ऐसा कौन आया है जो सिगरेट पीकर गया है और मेरी बीवी उस शख्स को मुझसे छुपाना चाहती है? पूरा दिन बहुत अजीब गुजरा था। न जाने मुझसे कुछ खाया गया था और न ही ठीक तरह से काम किया गया था। शाम 5 बजे ही मैं साहब से छुट्टी लेकर घर वापस आ गया था। ये बात मेरे दिमाग में बैठ गई थी कि कुछ गड़बड़ जरूर है जो मेरी बीवी मुझसे छुपा रही है, और मैंने तय कर लिया था कि आज मैं इससे बात उगलवा कर रहूंगा, नहीं तो उसके करीब जाऊंगा। आखिर को वो मेरी बीवी है। लेकिन मैं जानता ही नहीं था कि आज मेरी आंखों के सामने कैसी हकीकत आने वाली है।
मुख्तसर मुसाफिर तय करके मैं अपने घर पहुंच गया था। मेरे घर का लॉक चाबी वाला था। मैंने अभी चाबी लगाई ही थी जब अंदर से मुझे चीखने की आवाज आने लगी। ये आवाज नसवानी थी। मैंने फौरन दरवाजा खोलने की कोशिश की थी, लेकिन अंदर से कुंडी लगी हुई थी। मैंने तेजी से दरवाजा बजाया था। मुझे अपनी बीवी की फिक्र होने लगी थी। हमारे दरमियान जितनी भी नात फाकियां थी, मगर वो मेरी बीवी थी, मेरी शरीक हयात। मुझे उसकी फिक्र थी। दरवाजा बजाने की देर थी कि अंदर से आवाजें आना बंद हो गई। मैं बाहर खड़े होकर चिल्लाया था, मरियम दरवाजा खोलो, कौन है अंदर? लेकिन अब बिल्कुल सन्नाटा छा गया था। मैंने जिस अंदाज में दरवाजा पीटा था, मोहल्ले के कुछ अफराद भी मेरे करीब आकर खड़े हो गए थे। मेरे बराबर वाले भाई मुझे देखते हुए बोले, क्या हुआ है सरफराज भाई, सब ठीक है? जबकि मैं बेचैन होकर बोला, अंदर से औरतों की चीखने की आवाज आ रही है, कुछ आपको पता है? जबकि वो सर नफी में हिलाते हुए बोले, मैं दरवाजा बजाता उसी पल दरवाजा खुला था। मेरी बीवी बिल्कुल मुतमईन अंदाज में सामने खड़ी हुई थी। वो कुछ कहती इससे पहले ही मैं घर में दाखिल होते हुए बोला, तुम कैसी हो, ठीक हो? अंदर से चीखने की आवाजें आ रही थी। जबकि वो मुझे देखते हुए बोली, क्या बोल रहे हैं? किसके घर से चीखने की आवाजें आ रही थी? मोहल्ले के अफराद अभी भी दरवाजे के पास ही खड़े थे। इशफाक से हम दोनों मियाँ बीवी को देख रहे थे। मैंने फौरन दरवाजा बंद कर दिया और उसको देखते हुए बोला कि घर के अंदर कोई और औरत नहीं है तुम्हारे अलावा? जबकि वो सर नफी में हिलाते हुए बोली, मेरे अलावा और कौन होगी? क्या हो गया है और आप इतनी जल्दी कैसे आ गए? उसका अंदाज बिल्कुल नॉर्मल था, जबकि मैं बुरी तरह घबरा चुका था। मैं फौरन कमरे के अंदर आया था, लेकिन कमरा बिल्कुल वैसा ही था जैसा मैं छोड़कर गया था। छत भी देख ली थी, वॉशरूम, स्टोर रूम, हत्ता के ऊपर बने छोटे से कमरे को भी खोल कर देख लिया था, लेकिन वहां पर भी कोई नहीं था। मैं फौरन नीचे आया था और अपनी बीवी को देखते हुए बोला, देखो, मैंने एक नहीं बल्कि 4 औरतों की चीखने की आवाज सुनी है। तुम्हें मेरी कसम है, झूठ नहीं कहना। तुम्हारे अलावा घर के अंदर खवातीन जरूर थीं। मुझे वहम नहीं हुआ, मुझे बकायदा तौर पर आवाज आई है। जबकि वो मुझे देखते हुए बोली, सरफराज, शायद आपकी नींद पूरी नहीं हुई, जिसकी वजह से आप इस तरह सोच रहे हैं। आप बैठे, मैं आपके लिए पानी वगैरह लेकर आती हूँ। उसका अंदाज बिल्कुल ऐसा था जैसे मामूल के मुताबिक हो, मगर मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मुझे वाज़े तौर पर आवाज महसूस हुई थी। मैं इस बात को झुटला नहीं सकता, लेकिन अपनी बीवी के अंदाज को मद्देनजर रखते हुए मैं खामोशी से बरामदे में रखी चारपाई पर बैठ गया था। कुछ देर बाद वो ठंडे गिलास का पानी मेरे लिए लाई थी और मुझे थमाते हुए बोली, आराम से पानी पिएं और बताएं, खाना वगैरह खा लिया आपने? कई दिनों से आप मुझे मेरी बीवी पहले वाली मरियम लगी थी, वरना जितनी तब्दील वो हो चुकी थी उसमें ये मोहब्बत तो कहीं रही नहीं थी। मैं कुछ कहता इससे पहले ही वो बोली, अच्छा आप एक काम करें, कपड़े वगैरह तब्दील कर लें, मैं आपके लिए खाना लगाती हूँ। आज आपका पसंदीदा खाना बनाया है मैंने। ये कहते ही वो किचन में चली गई थी, जबकि मैं उसकी पुश्त ही देखता रहा था। अभी मैंने पानी के चंद घूंट ही लिए थे जब मुझे पानी अच्छा महसूस नहीं हुआ। पानी वो टेस्ट ही नहीं था जो होना चाहिए। मैंने फौरन गिलास एक तरफ रख दिया था और उठकर किचन में जाने लगा था, ताकि अपनी बीवी से तहम्मुल से पूछ सकूं कि घर में कौन था, क्योंकि दरवाज़ा बजाते ही आवाज़ें बंद हो गई थी। लेकिन अभी मैं किचन की दहलीज के पास ही आया था जब अचानक मेरा सर तेजी से घूमने लगा था। ऐसा लगता था जैसे हर चीज धुंधला गई हो और मेरे दिमाग पर कोई हथौड़ा मार रहा हो। लम्हा लगा था और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। उसके बाद मुझे कोई होश नहीं रहा था। मैं दहलीज पर ही गिरकर बेहोश हो गया था। ये मेरे साथ क्यों हुआ था, किस वजह से हुआ था, ये मुझे नहीं मालूम। मेरी आंख तकरीबन कुछ घंटे बाद कमरे के बिस्तर पर खुली थी।
कुछ देर मैं बिल्कुल सुन्न हालत में लेटा रहा था और छत को घूरता जा रहा था। चंद लम्हे बाद मेरा दिमाग बेदार हुआ तो मैं जाग गया था। कमरे में मेरी बीवी मौजूद नहीं थी। मैंने घड़ी की तरफ देखा तो वो रात का 1 बजा रही थी। हम दोनों मियाँ बीवी अमूमन अपने तमाम तर काम करके रात 10 बजे तक सो जाते थे ताकि फजर की नमाज मिल सके और मैं वक्त से अपने काम पर जा सकूं। 1 बज रहा था और मेरी बीवी कमरे में नहीं थी। मैं हिम्मत करके जैसे ही खड़ा हुआ, मुझे एक बार फिर जोर का शदीद चक्कर आया था, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी थी। मैं खामोशी से दोबारा उठा था और दीवार का सहारा लेकर वॉशरूम तक आया था, मगर अंदर मेरी बीवी मौजूद नहीं थी। मेरा दिल अब मजीद परेशान हो गया था। मुझ में अब इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं चलकर बाहर जाता। मैं वापस आकर बिस्तर पर बैठकर अपनी बीवी का इंतजार करने लगा था। चंद लम्हे गुजरे थे जब कमरे का दरवाज़ा खुला था और वो अंदर दाखिल हुई थी। उसके हाथ में एक मोमबत्ती थी जो जल रही थी। हालांकि घर के अंदर रोशनी हो रही थी, कमरे में लाइट भी जल रही थी। मुझे देखते ही वो बुरी तरह गड़बड़ा गई थी। उसने फौरन ही मोमबत्ती बुझाई थी और एक तरफ रखते हुए मेरे करीब आ गई थी। मैं कुछ कहता इससे पहले ही वो बोली, आप जाग गए? आपकी तबीयत कैसी है? कुछ फील हो रहा है? अगर तबीयत बेहतर नहीं लग रही तो मैं डॉक्टर को बुलाऊं? जबकि मैं उसका हाथ थामकर बोला, तुम कहाँ थी मरियम? और ये मोमबत्ती रात के वक्त क्यों जलाई हुई है? तुमने वक्त देखा है? जबकि वो मुझे देखते हुए बोली, आपकी टेंशन में नींद ही नहीं आ रही थी। मैं छत पर गई थी, सुबह कपड़े धोए थे यही लेने। ऊपर अंधेरा होता है इसलिए मोमबत्ती ले गई। आपकी तबीयत ठीक है ना? अचानक आप बेहोश हो गए थे। जबकि मैं उसको देखते हुए बोला, हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन तुम मुझे ठीक नहीं लग रही। क्या हुआ है? तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? क्यों डर गई हो अंधेरे से? जबकि वो अपने माथे पर आया हुआ पसीना साफ करके बोली, हाँ शायद, और अचानक से आपको भी जागा हुआ देख लिया। उसकी बात पर मैंने हैरान होकर उसे देखा था और सवालिया बोला, क्या मतलब? जबकि वो मेरे करीब बैठते हुए बोली, कोई मतलब नहीं है और सुबह हम डॉक्टर के पास जाएंगे। आपकी तबीयत मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही, आप आराम करो। जबकि मैं उसका हाथ थाम कर बोला, मैं ठीक हूँ, मुझे तुम्हारी तलब हो रही है। तुम बीवी हो मेरी और मर्दों की कुछ ख्वाहिशात होती हैं। तुम खुद सोचो, 2 महीने हो गए हैं हम एक दूसरे के करीब नहीं आए। तो मेरी बातों का मतलब समझ रही हो ना? शायद ये इसी वजह से ही हुआ है। जबकि वो मेरे पास से किसी अछूत की मानद दूर हुई थी और मुझे देखते हुए बोली, क्या हो गया है सरफराज? आपकी तबीयत इतनी ज्यादा खराब है और आपके दिमाग पर वही खन्नास सवार है। अपने नफ्स पर थोड़ा काबू रखना सीखें और आराम करें। अगर नफ्स पर काबू नहीं हो रहा तो मैं बाहर चली जाती हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जबकि मैं उसको देखते हुए बोला, खबरदार, जो तुमने कमरे से कदम भी बाहर निकाला, खामोशी से मेरे करीब आ जाओ। शौहर हूं तुम्हारा, कब तक तुम्हारी तलब के लिए तरसता रहूंगा? तुम्हें एहसास नहीं है मेरा मर्दों की कितनी ख्वाहिशात होती हैं? आज मैं खुलकर अपना आप उस पर बयान कर देना चाहता था। घुट घुट कर मेरी अब बस हो चुकी थी। जबकि वो मुझे देखते हुए बोली, इसमें एहसास की क्या बात? औरत की भी कुछ मजबूरियां होती हैं। आप तो बिला वजह हर वक्त इसी बात को दिमाग पर सवार रखते हैं। मैं बाहर ही चली जाती हूँ क्योंकि मुझ में हिम्मत नहीं है ये सब बर्दाश्त करने की। मैं कुछ कहता इससे पहले ही वो मेरी बात सुने बगैर बाहर चली गई थी। जबकि मैं उसकी पुश्त हैरत से देखता रह गया था। 2 महीने से वो मुझे नजरअंदाज कर रही थी, लेकिन मैं एक मर्द था, कब तक उसकी ख्वाहिश को तरसता रहता? मैं एक बार फिर हिम्मत करके खड़ा हुआ था। आज मैंने तय कर लिया था कि मैं उसको हासिल करके रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। शायद मेरी अना को चोट पहुंची थी। उसका इनकार करना, उसका मेरे करीब से उठना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। मैं बहुत मुश्किल से बाहर आया था जबकि वो चारपाई पर लेटी हुई थी। मैं उसके सर पर खड़ा हो गया था और उसको देखते हुए बोला, अंदर चलो, मुझे तुम्हारा वजूद चाहिए, बस बहुत हो गया।
مریم، تمہیں میرا بالکل احساس نہیں ہے کہ میں نے تم سے شادی کیوں کی تھی؟ ایک مرد شادی کرتا کیوں ہے؟ جبکہ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، کیا مطلب ہے آپ کی باتوں کا؟ مرد شادی کیوں کرتا ہے؟ ظاہر سی بات ہے، اپنے گھر کو بسانے کے لیے اسے ایک عورت درکار ہوتی ہے۔ زندگی کو سینچنے کے لیے اسے عورت چاہیے ہوتی ہے۔ زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے اسے عورت چاہیے ہوتی ہے۔ صرف ہوس کے لیے ہی عورت نہیں ہوتی۔ یہ بات آپ کو کیوں سمجھ نہیں آتی؟ جبکہ میں بے ساختہ بولا، ہوس نہیں کرو، یہ مردوں کی خواہش ہوتی ہے، اور میں کوئی ناجائز خواہش نہیں کر رہا۔ تم میری محرم ہو، اگر میں اپنی بیوی سے نہیں کہوں گا تو پھر کس سے بولوں گا؟ جبکہ وہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے ہوئے بولی، تمہارے دل میں جو آتا ہے تم کرو، لیکن مجھے پریشان نہیں کرو، میرا دل ابھی نہیں ہے، فی الحال مجھے اوپر جانا ہے۔ جبکہ میں اس کی کلائی تھام کر بولا، مریم، تم میرے غصے کو آواز دے رہی ہو۔ 2 مہینے ہو چکے ہیں، اب میں مزید یہ سب برداشت نہیں کروں گا، چلو اندر۔ جبکہ وہ مجھے زور سے دھکیلتے ہوئے بولی، آپ کو جو کرنا ہے آپ کر لیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کا دھکا دینا مجھے حیران کر گیا تھا۔ جو لڑکی میری قربت کے لیے پاگل رہتی تھی، جو لڑکی میرے وجود سے مجھ سے اتنے محبت کرتی تھی کہ اپنا آپ میرے آگے نچھاور کر دیتی تھی، آج اسی لڑکی سے میرا اس کے قریب کھڑے ہونا برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میں کچھ کہتا اس سے پہلے ہی وہ چھت پر چلی گئی تھی، جبکہ میں بالکل سن کھڑا ہوا تھا۔ مجھے آج بھی یاد تھا، شادی کے کچھ عرصے بعد ہی مجھ پر یہ انکشاف ہوا تھا کہ اسے چھت پر اکیلے جانے میں ڈر لگتا ہے۔ پھر اب وہ کیسے اکیلے چھت پر جا رہی تھی؟ نہ جانے کیوں مجھے اب دال میں کچھ کالا لگنے لگا تھا۔ کیا اس کی زندگی میں کوئی آ چکا ہے؟ میرے دماغ میں پہلا خیال ہی یہ آیا تھا۔ اس کا یہ نظر انداز کرنا مجھے بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اس کو دوہر ایک حدیث کے بارے میں علم تھا کہ میاں بیوی کے حقوق کیا ہوتے ہیں، اسے سب کچھ معلوم تھا۔ وہ ایک پڑھی لکھی عورت تھی، مگر اب اس کی حرکتیں ایسی ہو چکی تھیں کہ وہ مجھے دیکھنا تک پسند نہیں کر رہی تھی۔ کئی دنوں کے بعد آج اس نے مجھ سے اچھے طریقے سے بات کی تھی، لیکن آج اس کے اس رویے نے مجھے بہت مایوس کیا تھا۔ اچانک ہی مجھے شدید پیاس لگنے لگی تھی۔ میں سر جھٹک کر کچن کی طرف بڑھ گیا تھا۔ کولر سے پانی نکال کر ابھی میں نے گلاس اپنے لبوں سے لگایا تھا جب اچانک لاشعوری طور پر میری نظر چولہے پر گئی تھی، اور اگلا لمحہ میرے لیے حیران کر دینے والا تھا۔ آج بھی چولہے کے قریب وہی کاغذ پڑے ہوئے تھے جو کل تھے۔ میں فوراً اس طرف لپکا تھا۔ جیسے ہی میں نے کاغذ کو اپنے ہاتھ میں لیا، مجھے اس کی گرمائش سے احساس ہو گیا تھا کہ انہیں کچھ دیر پہلے ہی جلایا گیا ہے۔ میں نے حیرت سے اوپر کی طرف دیکھا۔ آخر میری بیوی روز کس کاغذ کو جلا رہی تھی؟ اس کے دماغ میں چل کیا رہا تھا؟ دماغ میرا بھی اب کام کرنا بند کر چکا تھا۔ پانی پی کر میں اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ اگر یہی نظام میرے گھر میں چلتا رہا تو میں کبھی بھی سکون کی زندگی طے نہیں کر پاؤں گا۔ اپنی بیوی کو سکون اور راحت دینے کے لیے میں نے اپنے ماں باپ کا آبائی گھر چھوڑ دیا تھا۔ اس کی خاطر کرائے کے گھر میں رہ رہا تھا تاکہ اسے دوسرے لوگوں کا کام نہ کرنا پڑے۔ جوائنٹ فیملی میں وہ کبھی پرسکون نہیں رہے گی، اور آج وہی مجھے اتنی تکلیفیں دے رہی تھی کہ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اچانک اس کو ہو کیا گیا ہے۔ جو لڑکی مجھ سے اتنی محبت کرتی تھی کہ ہر وقت میرے نام کا دم بھرتی رہتی تھی، آج وہ لڑکی مجھے دیکھنا بھی گوارا نہیں کر رہی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا۔ میری نیند تک اڑ چکی تھی۔ کافی دیر تک میں بالکل خاموشی سے بیٹھا رہا تھا۔ اسے تو اس بات کا احساس نہیں تھا کہ آج میرا شوہر اچانک بے ہوش ہو گیا، اور بے ہوش ہونے کی وجہ بھی بتا کر اسے اپنے قریب بلا رہا ہے، یعنی اس کے نزدیک مجھ سے زیادہ اہم اپنا آپ تھا۔ کافی دیر تک میں خاموشی سے ایک جگہ کو گھورتا رہا تھا۔ اس کو اچھی زندگی دینے کے لیے میں دن رات محنت کرتا تھا۔ ایک معمولی مزدور ہونے کے باوجود میں نے اس کی خوشی کی خاطر اپنا آپ تک ختم کر دیا تھا۔ اس کے لیے الگ گھر لے لیا تھا،
کیا وہ مجھے خوش کرنے کے لیے کچھ دیر مجھے سکون نہیں دے سکتی تھی؟ کافی دیر تک میں یہی سب سوچتا رہا تھا، اور کب بیٹھے بیٹھے میری آنکھ لگ گئی مجھے کچھ پتہ نہیں چلا تھا۔ میری آنکھ اگلی صبح فجر کی اذان کے وقت کھل گئی تھی۔ کچھ دیر تک میں خاموشی سے لیٹا رہا تھا تاکہ اچانک سے اٹھنے کی وجہ سے میری طبیعت میں کوئی گڑبڑی نہ آئے۔ کچھ دیر بعد جب میری حالت بہتر ہو گئی، میں اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ واش روم جا کر میں نے وضو وغیرہ بنایا تھا اور برش وغیرہ کر کے میں باہر آ گیا تھا۔ باہر آ کر میں نے گھر میں ہی نماز ادا کی تھی اور اب ناشتے کی غرض سے باہر آیا تھا، لیکن کچن بالکل ٹھنڈا پڑا ہوا تھا۔ میری بیوی کہاں تھی مجھے کچھ پتہ نہیں تھا۔ کچھ سوچ کر میں نے اپنے قدم اوپر کی طرف بڑھائے تھے۔ میں جیسے ہی چھت پر پہنچا، اگلا لمحہ حیران کر دینے والا تھا۔ میری بیوی چھت کے بیچ میں سو رہی تھی اور اس کے پاس کافی ساری موم بتیاں، چراغ، ماچس کی ڈبی، کافی کچھ موجود تھا۔ میں تھوڑا حیران ہوا مگر نظر انداز کیے اس کو جگایا تھا۔ شاید اندھیرے سے ڈرنے کی وجہ سے اس نے یہ سب کیا ہو۔ مجھے اب افسوس بھی ہوا کہ بلا وجہ میں رات کو اس سے الجھ گیا۔ اگر اسے میری قدر ہی نہیں تو میں اسے اپنے قریب کیوں بلا رہا ہوں؟ میں نے اسے کھلایا تو وہ فوراً ہی ڈر کر جاگ گئی تھی۔ میں کچھ کہتا اس سے پہلے ہی وہ بولی، آپ اوپر کیسے آئے؟ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ اس کا انداز کسی چونکے ہوئے انسان کی مانند تھا۔ میں اس کو دیکھتے ہوئے بولا، پاؤں سے چل کر آیا ہوں، اڑ کر تو آؤں گا نہیں۔ ناشتہ دو گی یا پھر بھوکا چلا جاؤں جیسے روزانہ مجھے نظر انداز کرتی ہو؟ ناشتہ بھی نہیں دو؟ جبکہ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، وقت کیا ہو رہا ہے؟ اس کا انداز کھویا کھویا تھا، ایسا لگتا تھا جیسے وہ مریم ہی نہ ہو جسے میں جانتا تھا۔ وہ دوپٹہ درست کرتے ہوئے بولی، آپ نے نماز پڑھ لی، وضو وغیرہ کر لیا؟ جبکہ میں اس کو دیکھتے ہوئے بولا، صبح کے 6 بج رہے ہیں، نماز کا وقت نکل چکا ہے، روشنی بھی ہو چکی ہے۔ ناشتہ دینے کا ارادہ ہے یا میں بھوکا چلا جاؤں؟ جلدی بولو۔ جبکہ وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، کبھی بھوکا بھیجا ہے جو آج بھیجوں گی، آئیں نیچے، میں ناشتہ دوں۔ آپ کو پتہ نہیں کیسے میری آنکھ لگ گئی۔ یہ کہتے ہی وہ نیچے چلی گئی تھی، جبکہ میں نے حیرت سے اس کے قریب پڑے ہوئے سامان کو دیکھا تھا اور اپنا سر جھٹک کر نیچے کی طرف چلا گیا تھا۔ وہ اب تیزی سے میرے لیے ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں خاموشی سے چارپائی پر بیٹھ گیا تھا۔ اگر پورے دن کا خیال نہ ہوتا تو میں کبھی بھی ناشتے کے لیے نہیں رکتا۔ شاید کل بے ہوش بھی میں اسی وجہ سے ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے پورا دن کچھ بھی نہیں کھایا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ ناشتہ بنا کر لے آئی تھی۔ میری خواہش تھی کہ وہ میرے ساتھ ہی بیٹھ کر ناشتہ کرے، جبکہ وہ کمرے کی طرف جاتے ہوئے ناشتہ کر کے دروازہ بند کر دینا، میں سونے جا رہی ہوں، بہت نیند آ رہی ہے۔ جبکہ میں اس کو دیکھتے ہوئے بولا، کم از کم مجھے رخصت تو کر دو، اس کے بعد سو جانا۔ جبکہ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، کر لینا ناشتہ، کون سا آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جا رہے ہیں؟ میں سونے جا رہی ہوں، مجھے پریشان مت کریں، آپ کی وجہ سے ساری رات بے سکون رہی ہوں۔ میں یہ کہتے ہی وہ کمرے میں چلی گئی، جبکہ میں اس کی پشت کو دیکھتا رہ گیا۔ آج پہلی بار اس کا رویہ میرا دل بہت اداس کر گیا تھا، اتنا کہ میری آنکھوں میں نمی آ گئی تھی۔ لوگ کہتے ہیں کہ مردوں کو تکلیف نہیں ہوتی، وہ روتے نہیں ہیں، لیکن جب مرد کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ سب سے زیادہ روتا ہے۔ میں نے خاموشی سے دل مار کر 2-4 لقمے اپنے حلق میں اتارے تھے اور خاموشی سے گھر سے نکل گیا تھا، لیکن دل اتنا اداس ہو رہا تھا کہ میں کام کے بجائے اپنی ماں کی طرف چلا گیا تھا، شاید ان کے آنچل میں کچھ دیر مجھے سکون اور راحت مل جائے۔ میں گھر میں داخل ہوا تو پورا گھر جاگا ہوا تھا۔ ابا بھی مزدور ہی تھے اور باقی بھائیوں کو بھی یہی کام سکھایا تھا، اسی لیے سب جاگے ہوئے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی گھر میں رونق سی آ گئی تھی۔ میں اپنی ماں کے پہلو میں جا کر بالکل خاموشی سے بیٹھ گیا تھا، جبکہ مجھے چپ چپ دیکھ کر وہ فوراً بولی، کیا ہوا ہے، اتنے خاموش کیوں ہو؟ جبکہ میں اداس لہجے میں بولا، کچھ نہیں اماں، بس بیوی کی طرف سے تھوڑا پریشان ہوں۔ وہ فوراً بولی،
क्यों, क्या हुआ? नाश्ता किया है तुमने? मैंने सर हाँ में हिलाया और धीरे धीरे बंद अल्फाजों में उन्हें तमाम तर कहानी के बारे में बता दिया था। उनसे छुपाने का कोई फायदा नहीं था। वो माँ थी, मुझसे बड़ी और समझदार। वो मुझे बेहतर तरीके से समझ सकती थी। मेरी बातें सुनकर वो कुछ देर खामोश रही थी और फिर मुझे देखते हुए बोली, एक मर्द के लिए सब कुछ उसकी औरत होती है। अगर वही औरत मर्द को बेसकून करने लगे तो बेहतर है कि तुम अपनी चौखट तब्दील कर लो। मैंने उनको हैरत से देखा था। मुझे उनकी बात बिल्कुल समझ नहीं आई थी। जबकि वो बोली, मैं सोच रही हूँ तुम्हारी दूसरी शादी करवा दूँ। बेहतर है तुम अपनी जिंदगी में खुश रहो। एक औरत अगर तुम्हें सुकून ही नहीं दे सकती तो तुम उसके पीछे पागल क्यों हो रहे हो? उस घर में एक औरत लाओ जो हमारे घर में रहे। तुम यहाँ भी आओ और वहाँ भी जाओ, कोई तुम्हें परेशान नहीं करेगा। एक लड़की है मेरी नज़र में, यतीम है, कम उम्र है, बहुत अच्छी है, माँ बाप नहीं है, चचा चची के साथ रहती है। अगर तुम कहो तो मैं बात चलाऊं। जबकि अम्मा की बात सुनकर मैं हैरान रह गया। मैं फौरन बोला, नहीं अम्मा, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। जबकि वो बोली, देखो बेटा, इससे मैं तुम्हारी बात समझ रही हूँ, वो लड़की बुरी नहीं है, मगर जब तुम बता रहे हो कि उसका रवैया तुम्हारे साथ ठीक ही नहीं हो रहा, तो तुम क्यों उसके पीछे अपना दिमाग खराब कर रहे हो? वो तुम्हें यहाँ से ले गई, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। तुमने अपने माँ बाप को छोड़ दिया, बहन भाई छोड़ दिए, मगर उसके बावजूद जब वो खुश नहीं है तो बेहतर है कि तुम अपनी चौखट तब्दील करो, हिम्मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। उनकी बात चंद लम्हे मैं खामोशी से सुनता रहा था और फिर अपनी जगह से खड़े होते हुए बोला, मैं ये बात पहले उससे करूँगा, उसे समझाने की कोशिश करूँगा कि अगर उसने मुझे वो अहमियत ना दी जो एक शौहर को मिलती है तो मैं दूसरी शादी कर लूँगा। अगर वो मेरी बात नहीं मानती फिर आप निकाह की तारीख रख लेना, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। खुदा का शुक्र है मैं इतना कमाता हूँ और आप भी हैं, हम इस दूसरी को भी खिला सकते हैं। ये कहकर मैं अपने काम के लिए रवाना हो गया था। पूरा दिन मामूल के मुताबिक तय हो चुका था। रात 9 बजे मैं घर वापस आ गया था। मामूल के मुताबिक मेरी बीवी का मूड खराब ही था। मैंने उससे एक बार फिर बात की, उसके करीब होने की कोशिश की, उसको अपना आप समझाना चाहा, उससे मोहब्बत से पेश आया, लेकिन इस बार भी उसने मुझे बुरी तरह झाड़ दिया था कि आपको हर वक्त इसी चीज की क्यों लगी रहती है, अपना आप क्यों आप कंट्रोल नहीं कर सकते? जबकि मैं फौरन बोला, यार तुम पागल हो गई हो, तुम्हें मेरा एहसास क्यों नहीं है? 2 महीने हो चुके हैं, बल्कि अब तो तीसरा महीना खत्म होने वाला है। जबकि वो बोली, मैं क्या करूं, मेरा दिल ही नहीं चाहता, मुझे मजबूर मत करें, मेरा मन नहीं है। ये कहते ही वो अपनी जगह से खड़ी हो गई थी और कमरे से जाने लगी थी जब मैं उसको देखते हुए बोला, अगर आज तुमने मेरे साथ ताल्लुक नहीं बनाया तो बाखुदा इसी हफ्ते मैं दूसरी शादी कर लूंगा। मेरे पास लड़की भी है और दूसरा घर भी। मेरी बात सुनकर वो मुड़ी थी और मुझे देखते हुए मुस्कुराकर बोली, बेहतर होगा आप दूसरी शादी कर लें, क्योंकि इस जिंदगी में मेरे करीब आना अब आपके लिए मुमकिन नहीं। ये कहते ही वो कमरे से चली गई थी, जबकि मैंने भी फोन उठाकर अपनी माँ को दूसरी शादी के लिए हाँ कह दिया था, क्योंकि मैं अब इस औरत से बुरी तरह से बदजन हो चुका था। जिस इंसान को मेरी कदर ही नहीं, मैं उस इंसान की कदर क्यों करूं? वक्त की रफ्तार न कभी थम सकी है और न कभी थम पाएगी। जुमा के दिन मैंने खुश इसलूबी से निकाह कर लिया था। वो लड़की यतीम थी और उसके सर पर किसी का सहारा नहीं था, कम उम्र भी थी और कवारी भी। मेरा इरादा पहले अपने घर जाने का था ताकि मैं अपनी बीवी से उस लड़की को मिलवा सकूं, उसके बाद वापस आऊं। मैं उसे लिए अपने घर चला गया था, इस बात से बेखबर कि आज मुझ पर कैसी क्यामत टूटने वाली है, किस तरह मेरे सामने हर हकीकत से पर्दा उठने वाला है, मेरे मुंह पर कितनी जोर का थप्पड़ लगने वाला है। हकीकत है
جب آپ پوری طرح جانچ پڑتال نہیں کرتے اور اپنے آپ کو برتر سمجھ کر قدم اٹھانا شروع کر دیتے ہیں تو زندگی ایک ایسا تھپڑ آپ کے منہ پر جڑتی ہے کہ آپ کہیں کے نہیں رہتے۔ وہ لڑکی میرے گھر جانے سے کترا رہی تھی۔ اس کے ہر انداز سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ میرے ساتھ نہیں جانا چاہتی۔ یقیناً وہ میری پہلی بیوی سے نہیں ملنا چاہتی، لیکن میں ایسا نہیں چاہتا۔ میری مریم کے ساتھ لاکھ لڑائی سہی، مگر میں اس کو وہی رتبہ دینا چاہتا جو اس کا تھا۔ میں زبردستی اپنے ساتھ اس لڑکی کو لے آیا تھا۔ میری اماں نے بھی مجھے سمجھایا تھا، لیکن میں نہیں ٹھہرا تھا۔ میں جیسے ہی گاڑی سے اترا، میری دوسری بیوی میرا ہاتھ تھام کر بولی، ان کا دل بہت اداس ہو جائے گا، آپ مجھے لے کر نہیں جائیں، میں یہیں بیٹھی رہتی ہوں، آپ انہیں بتا کر آ جائیں کہ آپ نے نکاح کر لیا ہے۔ میرا اندر جانا انہیں بہت تکلیف دے گا، آپ یہ بات کیوں نہیں سمجھ رہے؟ جبکہ میں اس کو دیکھتے ہوئے بولا، دیکھو تم میری بیوی ہو، میں تمہیں وہی عزت دینا چاہتا ہوں جو مریم کی ہے، اور میں مریم کو بھی اس کا مقام دینا چاہتا ہوں جو اس کا ہے۔ بہتر ہوگا تم ڈرو مت، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ یہ کہہ کر میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا اور اسے لیے گھر کے اندر داخل ہوا تھا۔ میں جیسے ہی کمرے کے قریب آیا، میری بیوی دروازے پر ہی کھڑی ہوئی تھی۔ میں اس کو دیکھتے ہوئے بولا، کئی دنوں سے میں تم سے اپنی تکلیف بول رہا تھا، تم پر اپنا آپ ظاہر کر رہا تھا، حالانکہ میں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ میں تم سے اس طرح بات کی، اتنے کھلے انداز میں بات کروں گا، مگر میں نے کی۔ لیکن اس کے باوجود تم نے میری قدر نہیں کی۔ تمہارے نزدیک تمہارا وجود زیادہ اہم تھا، شوہر کی تمہاری نظر میں کوئی اہمیت نہیں تھی، اسی لیے میں نے تمہارے کہنے پر دوسری شادی کر لی ہے۔ یہ بتا کر میں تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا، بلکہ اس بات کا احساس دلانا چاہتا ہوں کہ تم میرے لیے اہم ہو اور ہمیشہ رہو گی۔ تم اس گھر میں رہو گی اور میری دوسری بیوی مہوش میری امی کے گھر رہے گی۔ کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ میں مزید کچھ کہتا اس سے پہلے ہی وہ پیچھے کھڑی میری دوسری بیوی کو دیکھ کر زور زور سے ہنسنے لگی تھی اور مجھے دیکھتے ہوئے بولی، آپ کو معلوم ہے میں آپ کو اپنے قریب کیوں نہیں آنے دیتی تھی؟ جبکہ میں فوراً بولا، یہی سوال میں تم سے کئی دفعہ کر چکا ہوں، مگر تم ہمیشہ ایک ہی بات کہتی ہو کہ تمہارا من نہیں ہے، تم بیزار ہو رہی ہو۔ تمہارے نزدیک میری خواہشات دماغ کا خناس ہے، ہوس ہے۔ تو میں کیا کرتا؟ میں نے شادی کر لی، کیونکہ میں کوئی حرام کام نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میری بات سن کر میری بیوی کچھ دیر خاموش رہی تھی، پھر اچانک رونے لگی تھی۔ اس کا رونا عجیب تھا۔ اس نے خود کہا تھا کہ میں دوسری شادی کر لوں، پھر وہ اس طرح کیوں رو رہی تھی؟ اچانک ہی وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی اور اپنے بالوں کو زور زور سے نوچنے لگی تھی۔ میری دوسری بیوی اس کے قریب جانے لگی تو میں نے اسے روک دیا تھا۔ بلا وجہ میں بات کو بڑھانا نہیں چاہتا تھا۔ جس طرح وہ رو رہی تھی اس کے انداز سے صاف ظاہر تھا کہ ہو سکتا ہے وہ اس پر ہاتھ بھی اٹھا لے۔ میں ہی اس کے قریب گیا تھا اور اس کو تھامتے ہوئے بولا، کیوں رو رہی ہو؟ ہوا کیا ہے؟ جبکہ وہ سر نفی میں ہلاتے ہوئے بولی، میں نہیں بتا سکتی۔ آپ کو اگر میں نے بتایا تو آپ کا اعتماد، آپ کی محبت سب کھو دوں گی۔ اس کی بات سن کر میں فوراً بولا، میں وعدہ کرتا ہوں مریم، تمہارا وہی مقام رہے گا جو تمہارا تھا۔ مجھے بتاؤ ہوا کیا ہے؟ چند لمحے وہ خاموش رہی تھی اور پھر سر جھکا کر بولی، اگر حقیقت بتا دوں گی تو کون سا سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا؟ آپ دوسری شادی کر چکے ہیں، وہ بھی ایک کم عمر لڑکی سے۔ میرا کوئی وجود نہیں رہا، مجھے مر جانا چاہیے۔ وہ اٹھ کر کچن کی طرف جانے لگی تھی، جبکہ میں نے اچانک اسے زور سے جھنجھوڑا تھا اور اسے دیوار سے لگاتے ہوئے بولا، فضول حرکت مت کرو، مجھے صرف اتنا بتاؤ ہوا کیا ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو جب تم خود اس چیز کے لیے تیار تھی؟ میری بات سن کر وہ چند لمحے خاموش رہی اور پھر سر جھکا کر بولی، یہ سب مجھے عامل بابا نے کرنے کے لیے بولا تھا۔ میں فوراً بولا، کون عامل بابا؟ اور وہ ایسا کیوں بولے گا؟ کہاں گئی تھی تم؟ چند لمحے وہ خاموش رہی تھی،
پھر دوبارہ نڈھال ہو کر زمین پر بیٹھ گئی تھی، اور جبکہ میں اب تھوڑے فاصلے پر کھڑا ہو گیا تھا، وہ کھوئے ہوئے انداز میں بولی، 3 مہینے پہلے اچانک ہمارے دروازے پر ایک عامل بابا آئے تھے، بڑی سی پوشاک، گلے میں کئی قسم کے تعویذ، کئی قسم کی مالا انہوں نے ڈال رکھی تھی، اور ان کے ہاتھ میں عجیب دھونی تھی۔ دروازہ بجا کر انہوں نے مجھے باہر بلایا اور کہنے لگے، جاؤ اندر سے نمک لے کر آؤ۔ میں فوراً وہ نمک لے کر آئی۔ انہوں نے میری آنکھوں کے سامنے وہ نمک اچھال کر میرے سامنے کیا اور مجھ سے کہا، اسے چاٹ لو۔ میں تھوڑا گھبرائی تھی، لیکن پھر میں نے ان کے کہنے پر وہی کیا اور وہ نمک چینی بن چکا تھا۔ مجھے یہ انہوں نے کیسے کیا میں نہیں جانتی۔ مجھے فوراً ان پر یقین آ گیا۔ وہ مجھ سے کہنے لگے، تمہارے ساتھ کوئی پریشانی ہے اور تم اداس ہو، وجہ بتاؤ۔ کچھ دیر میں چپ رہی اور پھر بتا دیا کہ ہماری شادی کو 1.5 سال ہو گیا ہے، لیکن میرے گھر اولاد کی خوشی نہیں آئی۔ تو کہنے لگے، تمہارا اور تمہارے شوہر کا تعلق کیسا ہے؟ میں نے ان کو بتایا کہ میرے شوہر مزدور ہیں، مگر میری ہر خواہش پوری کرتے ہیں، میری ہر خوشی میں ساتھ ہوتے ہیں، میرے غم میں ساتھ ہوتے ہیں۔ کبھی انہوں نے مجھے اولاد کے لیے ذہنی دباؤ نہیں دیا۔ میں ان سے بہت محبت کرتی ہوں۔ میری بات سن کر وہ فوراً بولے، تم اگر اولاد چاہتی ہو تو اپنے شوہر سے دور ہو جاؤ، اس کو وہ خوشی نہیں دو جو وہ چاہتا ہے، تبھی تمہارے گھر اولاد ہوگی۔ انہوں نے مجھے ایک عمل بتایا تھا، روزانہ ایک تعویذ جلانا تھا، جو میں باقاعدگی سے رات 1 بجے اٹھ کر جلایا کرتی تھی۔ اس کے بعد آدھی رات کو چھت پر بیٹھ کر ان کے بتائے ہوئے وظیفے کو پڑھتی تھی، اپنے ارد گرد موم بتیاں اور چراغ جلاتی تھی جو انہوں نے کہا تھا۔ انہوں نے کہا تھا، تمہارے گھر 5 یا 4 مہینے بعد اولاد کی خوشی آ جائے گی۔ مگر مجھے کیا پتا تھا کہ میرے گھر اتنا بڑا عذاب آئے گا۔ میں بہت شرمندہ ہوں۔ میں نے اس عامر پر یقین کیا، لیکن آپ پر نہیں۔ میں نے آپ کی بات نہیں سنی، آپ کو نظر انداز کیا۔ میرے اللہ نے مجھے سزا دے دی۔ مجھے معاف کر دیں سرفراز، میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، جبکہ میں اس کو سن ہو کر دیکھ رہا تھا۔ اب میری تمام غلط فہمیاں دور دھیرے دھیرے درست ہونے لگی تھیں۔ وہ مزید بولی، اس روز جو آپ آئے تھے اور آپ کو گھر کے اندر سے عورتوں کے چیخنے کی آواز آئی تھی، وہ سب ایک عمل کی صورت ہوا تھا۔ وہ مجھ سے کالا جادو کروا رہے تھے، جس کے ذریعے میں آپ کو اپنے ہاتھوں میں کر لیتی۔ وہ میرا منتر پورا نہیں ہوا تھا کہ آپ گھر پہنچ گئے اور سب کچھ ادھورا رہ گیا۔ اکثر میں اس عامل بابا کے آستانے پر جاتی رہتی ہوں، ان کی میں مرید بن گئی ہوں، لیکن مجھے اب احساس ہوا ہے کہ یہ سب فضول باتیں ہیں۔ جو بھی ہوتا ہے سب اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ اگر میں آپ کو اپنے ہاتھوں میں کر رہی ہوتی تو اب تک میرے گھر اولاد بھی ہو جاتی اور آپ مجھے چھوڑتے بھی نہیں، بلکہ آپ نے تو اب دوسری شادی کر لی۔ اس کی بات سن کر میں نے گہرا سانس لیا تھا۔ اولاد کی چاہ مجھے ضرور تھی، لیکن میں اتنا دیوانہ نہیں تھا کہ اپنی بیوی کو تخلیق دیتا۔ میں نے فی الحال اسے کچھ نہیں کیا تھا اور اسے اکیلا چھوڑ کر اپنی بیوی کو لیے گھر آ گیا۔ میرے پاس اس کے پاگل پن کے لیے کوئی جواب نہیں تھا۔ وقت کی رفتار دھیرے دھیرے گزرتی جا رہی تھی۔ میری دوسری بیوی کے گھر تیسرے مہینے ہی اولاد کی خوشی آ گئی تھی، جبکہ میری پہلی بیوی ابھی تک مجھے اولاد کی خوشی نہیں دے پائی۔ مگر میں اس سے بہت پیار دیتا ہوں، کیونکہ وہ بہت حساس ہے۔ ہفتے کے 3 دن میں اپنی دوسری بیوی کے پاس رہتا ہوں اور ہفتے کے 4 دن اپنی پہلی بیوی کے پاس۔ ڈاکٹر کے مطابق ہم دونوں ہی مکمل صحت یاب ہیں، صرف اللہ کے گھر سے دیر ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ میرا گھر لازمی خوشیوں سے بھر جائے گا۔ میں نے اپنی زندگی میں ایک سبق سیکھا ہے، سوائے اللہ کی ذات کے ہمیں کسی بھی شخص پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، اللہ کے کلام پر بھروسہ رکھنا چاہیے، کیونکہ اس میں بہت طاقت ہوتی ہے، لیکن اس طرح کے لوگوں سے پرہیز کرنی چاہیے جو آپ کو اپنے ہی گھر کو تباہ کرنے پر مجبور کر دیں۔ دوستو، آپ کو ہماری آج کی یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔